बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो बंदा लंबी जिंदगी चाहता है तो उसको नाश्ता जल्दी करना चाहिए और रात का खाना देर से खाना चाहिए। मर्द को चाहिए कि गैर औरतों से ज्यादा मेल जोल न रखे और किसी से उधार न ले, क्योंकि जब इंसान किसी का मकरूज होता है तो उसको हर वक्त परेशानी रहती है कि मेरा कर्ज कब उतरेगा। ये परेशानी भी इंसान को जल्द बूढ़ा करती है। इसी तरह हजरत अली शेर खुदा ने फरमाया कि खाना शुरू करने से पहले नमकीन चीज खाओ और खाना खत्म करने पर भी नमकीन चीज से खात्मा करो। अल्लाह पाक ऐसे बंदे को 70 बीमारियों से महफूज कर देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो इंसान रोजाना अजवा खजूर का इस्तेमाल करता है तो उसके पेट से कीड़े मर जाते हैं। जो रोजाना 21 दाने मुनक्का खाए वो मौत के अलावा किसी और जिस्मानी बीमारी का सामना नहीं करेगा। कहा जाता है कि गोश्त खाने से गोश्त पैदा होता है। सुरीद अरब के लोगों का पसंदीदा खाना है। गाय का गोश्त खाने से बीमारियां पैदा होती हैं। गाय के दूध में शिफा रखी है और उसके घी को एक अच्छी दवा तस्वर किया जाता है। उसकी चर्बी के जरिए बहुत ज्यादा बीमारियां खारिज होती हैं। मछली के गोश्त को खाने से जिस्म की चर्बी पिघलती है। खजूर के खाने से मर्दाना ताकत बढ़ती है और जितनी मर्दाना ताकत खजूर में है किसी और चीज में मौजूद नहीं। खुशबू को सूंघने से दिमाग तेज हो जाता है और आंखों की नजर तेज होती है और ज्यादा खुशबू को सूंघने से खुश्की पैदा होने का खदशा होता है। काफूर और गुलाब ऐसे नहीं है कि गुलाब को ज्यादा सूंघने से इंसान जल्द बूढ़ा हो जाए। नरम लिबास इंसान के खून में इजाफा करता है और खुरदरा लिबास इंसान के जिस्म को कमजोर करने के लिए साबित होता है। इंसान की इंतहा से ज्यादा खुशी उसके गम से ज्यादा खतरनाक होती है। इंसान की खुशी अच्छी होती है और गम इंसान को दर्द देता है। इसलिए कहा जाता है कि जो इंसान खुश रहता है वो ठंडे मिजाज का मालिक होता है, जबकि जो इंसान गमज़दा रहता है वो मिजाज गर्म का मालिक होता है। इंसान के मिजाज का असर इंसान के जिगर पर भी पड़ता है। हमें चाहिए कि रात को खाने के बाद चंद कदम चलें। ऐसा करने से इंसान की सेहत बरकरार रहती है। दोपहर के खाने के बाद जो बंदा आराम करता है वो कुदरती तौर पर तेज होता है, जबकि इंसान रात के खाने के बाद चहलकदमी करता है तो उसको नींद खूब आती है, जिस वजह से उसकी सेहत अच्छी रहती है। रवायात में है कि कब्रिस्तान में जो कब्रों पर तख्तियां लगी होती हैं उनको पढ़ने से, धनिया खाने से, 2 ऊंटों के दरमियान में चलने से और 2 बराबर औरतें चल रही हों तो उन दोनों के दरमियान में चलने से भी इंसान को दिमागी कमजोरी होती है। हजरत इब्ने अब्बास से मरवी है कि 5 ऐसी चीजें हैं जो इंसान के जहर को कमजोर करती हैं। नंबर 1 खट्टा सेब खाने से, नंबर 2 खड़े पानी में पेशाब करने से, नंबर 3 गुद्दी में पिछने लगाने से, नंबर 4 जुओं को मट्टी में मिला देने से, नंबर 5 चूहे का जूठा खाने पीने से। इसी तरह रवायात मिलती हैं कि जो इंसान सरसब्ज घास देखने और उसके ऊपर चलता फिरता है तो उससे नजर तेज होती है, जबकि हसीन चेहरा देखने से, नमाज अदा करते हुए सजदे की जगह को देखने से, लीमू और सुर्ख कबूतर की तरफ देखने से इंसान की नजर में इजाफा होता है। फकीह अबू लीस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, फकीह अबू लीस ने फरमाया कि इब्ने मुकफ्फा का ये कौल मशहूर है कि जो इंसान हम बिस्तरी करने के बाद गुस्ल नहीं करता वो गुर्दे की पथरी जैसी बीमारी में मुब्तला हो जाता है। लेकिन फकीह का फरमान है कि हम बिस्तरी करने के बाद अस्तंजा कर लेना इंसान की सेहत के लिए बेहतर साबित होता है, क्योंकि उम्मीद की जाती है कि अस्तंजा करने से इंसान की सेहत पर कोई मुज़र असरात नहीं होते। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत जनाबत के बाद कभी कभी उसी हालत में सो जाया करते। कहा जाता है कि सर्द मौसम में आग में 5 खूबियां पाई जाती हैं जो सर्दी को कम करने में मदद देती हैं। चेहरे को हसीनो जमील करती है, खाने को खूब हजम करती है, इंसान की थकावट खूब दूर करती है, इंसान के गुस्से को कम करती है और उसके मिजाज में नरमी पैदा करती है। इब्ने मुफक्का का कौल है कि अगर किसी इंसान को एहतलाम हो और गुस्ल करने के बाद ही वो अपनी बीवी से हाजत जनाबत करे तो औलाद का कम अकल पैदा होने का डर होता है। इसी तरह खाली पेट हम बिस्तरी करने से जो हमल ठहरता है वो बच्चा ज़हीन और चालाक पैदा होता है, जबकि पेट भर के हम बिस्तरी करने से जो हमल ठहरता है वो बच्चा कुंद ज़हन और सुस्त पैदा होता है। जब हम बिस्तरी से फारिग हों तो सीधे पांव खड़े नहीं होना चाहिए, पहले दाएं तरफ करवट लें फिर खड़े हो जाएं। ऐसा करने से सेहत बेहतर रहती है और हमल जाया नहीं होता। हमल ठहर जाने के ज्यादा चांसेस होते हैं। खड़े होकर अपनी बीवी से हाजत पूरी करने से जिस्म में कमजोरी आती है। अगर कोई इंसान पेट भर कर सोने का इरादा करे तो उसको चाहिए कि सुन्नत नबवी के मुताबिक पहले दाएं तरफ लेट जाए फिर बाएं तरफ करवट ले। ऐसा
ایسا کرنے سے کھانا ہضم ہو جاتا ہے۔ ویسے تو پیٹ بھر کر سونے سے انسان کی صحت خراب ہوتی ہے، اس طرح سونے سے انسان میں سنگ دلی پیدا ہونے کا بھی خطرہ ہوتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ نماز ادا کر کے اپنے کھانے کو ہضم کر لیا کرو۔ کھانا کھانے کے فوراً بعد سونے سے انسان کا مزاج سخت ہو جاتا ہے۔ ہمیں کبھی بھی الٹا لیٹ کر نہیں سونا چاہیے۔ روایت میں ہے کہ ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر کسی جگہ سے ہو رہا تھا کہ نبی اکرم نے ایک انسان کو الٹا لیٹے ہوئے دیکھا۔ آپ نے اس کو ٹھوکر سے جگایا اور کہا کہ اے اللہ کے بندے، پیٹ کے بل سونا ٹھیک نہیں، ایسے سونے سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ ناظرین گرامی، انسان کو ہمیشہ ہی بھوک رکھ کر سونا چاہیے۔ اگر کوئی انسان زیادہ پیٹ بھر کر کھانا کھائے تو اس کے لیے پیٹ کے نیچے تکیہ رکھ کر سونے میں کوئی مذائقہ نہیں۔ کھانا کھانے سے پہلے ٹھنڈا پانی پینے سے معدے کی حرارت میں کمی آتی ہے، اور کھانا کھانے کے بعد پانی پینے سے معدے میں گرمائش آتی ہے اور انسان کا جسم موٹا ہوتا ہے۔ کسی پھل کو کھانے کے بعد پانی کا استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ پھل کھانے کے بعد پانی پینے سے معدہ خراب ہوتا ہے۔ ہر بندے کو چاہیے کھانا یا کوئی پھل وغیرہ کھانے کے بعد تقریباً 2 گھنٹے تک پانی کا استعمال نہ کریں۔ اگر اس پر عمل کیا جائے تو انسان کی صحت خراب نہیں ہوگی۔ گرم چاول یا میٹھی چیز کھانے کے بعد پانی پینے سے دانت گرم سرد ہو جاتے ہیں، جس وجہ سے دانتوں میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ اگر چاول یا میٹھی چیز استعمال کی ہو تو روٹی کے 1-2 لقمے کھانے کے بعد ہی پانی پینے سے دانتوں میں کبھی بھی درد نہیں ہوگا۔ کہا جاتا ہے کہ گرم مچھلی کے ساتھ روٹی کھانے سے پیٹ میں کیڑے پیدا ہونے کا اندیشہ ہے۔ جو انسان مچھلی اور انڈا اکٹھا کھا لیتا ہے تو وہ انسان فالج کی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ کبھی بھی مچھلی اور انڈے کو اکٹھا نہیں کھانا چاہیے۔ جو بندہ نبیز اور دودھ کو اکٹھا پی لیتا ہے تو اس کو کوڑ کی بیماری لگنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ایسا کرنے سے پرہیز کریں۔ مچھلی کا زیادہ استعمال کرنا بھی صحت کے لیے ٹھیک نہیں۔ انسان کو چاہیے کہ ہمیشہ ہی بھوک رکھ کر کھانا کھائے۔ جو انسان بار بار کھانا کھاتا ہے وہ اپنی اچھی صحت سے محروم ہو جاتا ہے۔ دودھ کے ساتھ پھل کو زیادہ کھانا بھی صحت کے لیے مناسب نہیں ہوتا۔ کھانا کھانے سے پہلے بھی پھل استعمال کر لینا بہتر ہے، جبکہ کھانا کھانے کے بعد پھل کا استعمال ہرگز نہ کیا جائے۔ یہ انسان کی صحت پر برا اثر ڈالتا ہے۔ اسی طرح کنواں اور نہر کا پانی اکٹھا نہیں پینا چاہیے۔ گرمی کے موسم میں گوشت کا زیادہ استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ گوشت گرم ہوتا ہے اور گرمی میں زیادہ گوشت کھانے سے انسانی معدہ خراب ہو جاتا ہے، جس وجہ سے انسانی صحت خراب ہو بیٹھتی ہے۔ جو بندہ بہت زیادہ گرم روٹی کھاتا ہے وہ انسان جلد بیمار پڑتا ہے۔ روٹی کو خمیری ایک رات پہلے کے آٹے کی روٹی کر کے کھانا چاہیے۔ شرط یہ ہے کہ وہ روٹی سخت نہ ہو گئی ہو۔ کسی بھی حلال جانور کا نچلے حصے کا گوشت نہیں کھانا چاہیے، بلکہ اوپر والے حصے کا گوشت کھانا بہتر ہے، کیونکہ اوپر والے حصے کے گوشت انسانی صحت کے لیے بہت ہی مفید ہوتا ہے۔ جب انسان کا معدہ کھانے سے بھرا ہوا ہو تو اس کو ناریل کا استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس وقت ناریل معدے میں تذابیت پیدا کرتا ہے، جس سے معدہ خراب ہو جاتا ہے۔ روٹی یا خالی بادام انسانی معدے میں جلدی ہضم نہیں ہوتے۔ کھجور اور میٹھی چیزوں کا زیادہ سے زیادہ کھانے سے انسانی دانت خراب ہوتے ہیں۔ انجیر کا زیادہ استعمال جوؤں کو جنم دیتا ہے۔ نمک والی چیزیں زیادہ کھانے سے انسان کی نظر کمزور ہوتی ہے۔ بندے کو چاہیے کہ جب بھی کوئی سفر کرے، کسی دوسرے شہر میں داخل ہو تو سب سے پہلے سرکہ یا پیاز کا استعمال کرے، کیونکہ اس کو وہاں کا پانی راس آ جائے گا، وہ مسافر بیمار ہونے سے بچ جائے گا۔ پیاز کا استعمال زیادہ کرنے سے ریشہ پیدا ہوتا ہے، آنکھوں میں سیاہ دھبے آنے لگتے ہیں۔ کھٹی چیزیں کھانے سے انسان بوڑھا جلد ہوتا ہے۔ چکنائی والی اشیاء انسان کی عقل کو کمزور کرتی ہیں۔ مٹھائی کھانے سے حلم پیدا ہوتا ہے، اور مٹھائی کا زیادہ استعمال دانتوں کے لیے نقصان دہ ہے۔ مسور دل کی کمزوری کو دور اور خون کو صاف کرنے میں مدد کرتے ہیں، اور زیادہ کھانے سے دانتوں کو نقصان نہیں ہوتا۔ کدو انسان کی دماغی طاقت کو تیز کرتا ہے۔ ابن مقفع بیان کرتے ہیں کہ جب بھی حمام میں نہانے جاؤ تو کھانے وغیرہ کو ہضم کر کے جایا کرو۔ کھانا ہضم کر کے جانے سے انسان کسی بیماری میں مبتلا نہیں ہوگا۔ جو انسان تازہ مچھلی کوئی اور کھانا کھا کر فوراً حمام میں چلا جاتا ہے اس کو فالج ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ حمام یا غسل خانے میں جا کر فوراً نہانے سے پرہیز کرنا چاہیے، اور کبھی بھی فوراً ٹھنڈا پانی اپنے اوپر نہ ڈالیں۔ سردیوں کی نسبت گرمیوں میں زیادہ نہانا بہتر ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں صحت مند اور تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔